जाकिर हुसैन नाइक साहब, धन्यवाद। आपने आज काफ़ी अच्छी बातें बताई। मेरा नाम मनोहर रणपी से है। मैं महाराष्ट्रियन फैमिली से ताल्लुक़ रखता हूँ और कवि हूँ। मराठी में कवि बोलते हैं, उर्दू में शायर बोलते हैं आप लोग, और मराठी में गज़लें लिखता हूँ। तो इसके लिए काफ़ी उर्दू शायरों की दीवानों का अभ्यास मुझे करना पड़ा। आपने खुदा के तसव्वुर के बारे में आज लेक्चर दिया है, अलग अलग मज़हब में खुदा का तसव्वुर क्या होता है। तो आपके मुस्लिम कम्युनिटी में काफ़ी शायर है जिनका रुतबा बहुत बड़ा है। तो मैं ये पूछना चाहता हूँ कि इसमें सूफ़ीज़म को मानने वाले कई शायर हैं, जैसे अमीर खुसरो है, गालिब है। वो कहते हैं कि एक तू ही तो है जहाँ में सनम, फिर ये हंगामा है खुदा क्या है। इस तरीके से खुदा का तसव्वुर करने वालों को क्या आप इस्लाम कबूल करने वाले मानते हैं क्या, मुसलमान मानते हैं क्या? ये मुझे बताइए ज़रा। भाई साहब का सवाल है कि कवि है, शायर है, मनोहर भाई साहब भी माशाल्लाह शायर है। वो ये कहते हैं कि शायर जब खुदा का तसव्वुर बयान करता है अपनी कविता में या अपने शायरी में, तो क्या आप मानते हैं ये सही है कि गलत है? जो भी कवि, जो भी शायर खुदा का तसव्वुर बयान करता है अपने शायरी में या अपनी कविता में, अगर वो कुरान के मुताबिक है, अल्लाह के रसूल के मुताबिक है, तो वो सही कवि है, सही कविता है, सही शेर है। लेकिन अगर वो कुरान के खिलाफ है और सही हदीस के खिलाफ है तो गलत है। इसीलिए मैंने मेरी तकरीर में कहा कि एक तौहीद अल-अस्मा व सिफ़ात, अगर वो तौहीद अल-अस्मा व सिफ़ात, तौहीद रुबूबिया, तौहीद अल-इबादा के खिलाफ नहीं है तो बिल्कुल सही है। लेकिन कई बार शायर बहक जाते हैं और खुदा का तसव्वुर करते करते बहक जाते हैं और शिर्क करते हैं। लेकिन अगर वो कुरान के मुताबिक है, सही हदीस के मुताबिक है, तो बिल्कुल सही है। और जितने भी शायर, मैं तो शायर नहीं हूँ, ना मैं उर्दू दान हूँ, मैं फ़ारसी जानता हूँ, लेकिन जितने भी शायर हैं, सबसे बेहतरीन शायर जिसने अल्लाह सुब्हानहू व तआला के बारे में कहा और इस्लाम का पैगाम बयान किया है, वो है अल्लामा इकबाल। इसीलिए कल एक नशिस्त थी, शिकवा जवाब शिकवा, जो अल्लामा इकबाल का था माशाअल्लाह। उसने शिकवा किया अल्लाह से, किस तरीके से इंसान शिकवा करता है। काफ़ी लोग ने फतवा लगाया कि वो काफिर है। बाद में उनने जवाब दिया, शिकवा का जवाब दिया। जवाब इतना बेहतरीन था माशाअल्लाह कि अल्लाह ने उनके कलाम में तासीर दी माशाअल्लाह। लेकिन जो भी कवि, जो भी शायर कोई भी शायरी करता है, कविता लिखता है, कुरान और सही हदीस के मुताबिक है, वो सही है। अगर इसके खिलाफ है, चाहे कोई भी मजहब का हो, तो वो गलत है। होप दैट आंसर्स द क्वेश्चन। यस, अस्सलाम वालेकुम। मैं इकरा इंग्लिश स्कूल धापोड़ी पुणे से हूँ। वो एक इस्लामिक स्कूल है। मैं वहाँ 7 साल से पढ़ा रही हूँ एज अ टीचर। एंड सब मुसलमान बच्चे प्लस उसमें क्रिश्चियनिटी है, हिंदू है, सब टाइप के बच्चे वहाँ पढ़ रहे हैं। उसमें एक ख़ास बात मुसलमान लोगों को मैं कहना चाहती हूँ कि उन लोग में इतनी तो इंसानियत है कि उन्होंने कभी भेदभाव नहीं किए। आज वो स्लम एरिया है, लेकिन वो स्लम एरिया होते हुए भी कुछ मेंबर्स सब मुसलमान हैं, लेकिन वो लोग जितना आदर भाव से सम्मान दोनों लोगों को दे रहे हैं, उसके लिए मैं वो तारीफ़ करना चाहती हूँ। वो बात ठीक है, लेकिन सर आपके लिए मेरा एक सवाल ये है कि आपके इतने फॉलोवर्स हैं, आज वो दिख कर आ रहा है जो फॉलोवर्स है, तो आप प्लीज़, आपसे रिक्वेस्ट है कि पीस टीवी चैनल से आपके बातें हमारे तक पहुंच रही है, तो आप प्लीज़ हमारे लिए सही न्यूज़ चैनल का बंदोबस्त करिए। वो भी प्लीज़ सर, 1 मिनट, आई वॉन्ट 1 मिनट मोर। बहुत दिन से लाइन लगाकर बहुत सवाल थे, लेकिन आई एम डूइंग वेरी शॉर्ट। और एक बात है कि आज जो अफवाह है, एक मुसलमान बम विस्फोट में पकड़ा गया। आज मैं मुसलमान लोगों में खड़े होकर उनकी तारीफ नहीं करना चाह रही। फैक्ट एंड फ्रैंक स्पीकिंग कि मेरा ये कहना है, 2 दिन के बाद न्यूज़ में ये माना जाता है कि कोई और था। ठीक है, आप लोगों से, आपसे ये चाहती हूँ कि आप हमारे तक सही न्यूज़ पहुँचाने की कोशिश करिए कि आपके चाहने वाले काफ़ी हैं। मैं पूना में भी आपका प्रोग्राम देख चुकी हूँ, आपके बहुत फॉलोवर्स हैं।
मैं 7 ईयर्स से इकरा इंग्लिश स्कूल में पढ़ा रही हूँ। बहुत सारी मिसअंडरस्टैंडिंग थी, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह सब दूर हो गई। आज मैं सब दुआ जानती हूँ। आई एम फ्रॉम अ ब्राह्मण फैमिली, but I don't want to take a time, so I thank इकरा इंग्लिश स्कूल धापुड़ी पुणे, जो वो गरीब लोग आज इतना काम कर रहे हैं, वो मुझे उनको थैंक्स कहना चाहती हूँ। बस ओके, थैंक यू वेरी मच। बहन ने अच्छा सवाल पूछा है। सवाल के पहले ये कहा कि वो एक इस्लामिक इकरा स्कूल में पढ़ाती है, टीचर है दापोली पूना में, और वहाँ के मुसलमान बच्चे, हिंदू बच्चे, क्रिश्चियन बच्चे हैं, लेकिन मुसलमान बच्चे आपस में भेदभाव नहीं करते, जात पात में नहीं मानते। बिल्कुल अच्छी बात है, अल्हम्दुलिल्लाह। बहन का सवाल है कि मेरे मानने वाले बहुत है, ये मैं नहीं जानता हूँ, अल्लाह सुब्हाना व तआला का करम है। जैसा मैंने कहा कि मैं नाचीज़ हूँ, मैं कोशिश करता हूँ कि इस्लाम का पैगाम फैलाऊँ, और इस्लाम के पैगाम के वजह से माशाअल्लाह कई लोग माशाअल्लाह इस पैगाम को सुनते हैं। लेकिन जब भी जिसके भी फॉलोअर्स बढ़ते हैं, उसके दुश्मन भी बढ़ते हैं साथ साथ। और हम जानते हैं कि दुनिया में सबसे ज़्यादा माना हुआ शख्स, सबसे बेहतरीन इंसान इस दुनिया में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसमें कोई शक नहीं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। लेकिन सबसे ज़्यादा किताबें अगर कोई शख्स के खिलाफ लिखी गई है, वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ। बहन का सवाल है कि वो पीस टीवी देखती है, पीस टीवी से खुश है, पीस टीवी से इस्लाम का पैगाम फैल रहा है। वो चाहती है कि एक ऐसा चैनल शुरू करूं मैं जो सही न्यूज़ इंसानों तक पहुंचाए। आप गोया के मेरे दिल में झांक के मेरे दिल की बात कह रही है। सर एक क्वेश्चन लास्ट ये- एक सर एक मिनट, जस्ट अ मिनट। आज सारी दुनिया की अर्थव्यवस्था बर्बाद हो रही है। साम्यवादी रूस की अर्थव्यवस्था लगभग समाप्त हो गई है। पूंजीवादी अर्थव्यवस्था खत्म होने के कगार पर है। क्या यह सही समय नहीं है कि मुस्लिम अर्थव्यवस्था को लागू कर दिया जाए? थैंक यू सर। माशाअल्लाह, बहन का काफ़ी मुताल्ला है इस्लाम के बारे में, और वो कह रही है कि इस्लाम सारे जहां में लागू होना चाहिए। वही मैं कहता हूं, दिस कुरान इज द कॉन्स्टिट्यूशन। हर मुल्क का कॉन्स्टिट्यूशन होता है, ये इंसानियत का कॉन्स्टिट्यूशन है कुरान। इसीलिए इस कॉन्फ्रेंस का टाइटल है पीस द सॉल्यूशन फॉर ह्यूमैनिटी। इस्लाम इंसानियत के लिए हल। जितना इस्लाम फैलेगा उतनी ही इंसानियत की मुश्किलात दूर होगी। और ये कुरान इज द कॉन्स्टिट्यूशन। अगर ये कॉन्स्टिट्यूशन सारी दुनिया में लागू हो जाएगा, इंशाअल्लाह इस दुनिया के इंसानियत की सारी मुश्किलात दूर हो जाएंगी। आपने जैसे फरमाया कि एक न्यूज़ चैनल होना चाहिए, ये मेरी ख्वाहिश है। कई साल पहले एक ख्वाहिश थी कि एक इस्लामिक चैनल शुरू करूं, और जानता हूं कि इस्लामिक चैनल शुरू करना ये कोई खाने की बात नहीं, इट्स एन हरक्यूलेन टास्क। शुरू करने के बाद इस्लाम के मुताबिक, कुरान और हदीस के मुताबिक चलाना तो और मुश्किल काम है। ये अल्लाह ताला, और मैं हमेशा समझता हूं कि अगर जो भी चीज़ आप करना चाहते हैं, आपको जो भी अल्लाह ताला ने दिया है वसाइल, उससे शुरू करो। आपके पास 100 रुपया, शुरू करो, रुको मत, जब वसाइल आएंगे तो शुरू करूंगा। हमने शुरू किया हमारे इदारे के जरिए, अल्लाह ताला ने हमारी मेहनत को कबूल फरमाया। अभी एक पीस टीवी माशाअल्लाह है, जो तकरीबन 3 साल पहले शुरू हुआ, 2 साल 10 महीने, और अल्लाह की मदद है, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। ये पीस टीवी अभी सारी दुनिया में मौजूद है। 3 महीने पहले सिर्फ साउथ अमेरिका में मौजूद नहीं था, अल्लाह की मदद से 3 महीने से साउथ अमेरिका में भी मौजूद है।
کیونکہ ساؤتھ امریکہ میں انگریزی بہت کم لوگ بات کرتے ہیں، کیوں ہم کوشش کریں، لیکن اللہ تعالیٰ نے وہ بھی کر دکھایا الحمدللہ. اور ہمارا ارادہ ہے کہ ایک پیس نیٹ ورک ہو، اور اس پیس نیٹ ورک میں ایک چینل پیس نیوز بھی ہو. میں چاہتا ہوں کہ آپ دعا کریں ایک ایسا چینل ہو جو صحیح نیوز دے. اکثر نیوز چینل دے آر گورنڈ بائی پالیٹیشینس. جو نیوز چینل کی آمدنی ہے دے بیہیو لائک گروپس سپورٹنگ پولیٹیکل پارٹیز اور ڈفرینٹ ویو پوائنٹس. کوئی بھی چینل ہو آپ، ان کی جو آمدنی ہے وہ ایڈورٹیزمنٹ نہیں ہے، دے آر پریشر گروپس. اور میں جانتا ہوں، جیسے میں تقریر میں کہا تھا، اس ٹیررزم مسلم منوپلی، کیا آتنکواد مسلمان کی وراثت ہے، پونا میں آپ نے سنا ہوگا. اور میں نے کہا تھا کہ میرے نزدیک یہ پولیٹیشنز ہے جو مین ذمہ دار ہے آتنکواد کے. اور ایک نیوز چینل قائم کرنا وداؤٹ پولیٹیکل سپورٹ، میں نہیں جانتا کوئی نیوز چینل آج ہے جو پولیٹیکل سپورٹ کے بنا چل رہا ہے. نیوز چینل قائم کرنا بہت مشکل ہے. نیوز چینل قائم کر کے قرآن اور حدیث کے مطابق چلانا بہت بہت مشکل ہے. میں چاہتا ہوں کہ آپ سب دعا کریں کہ اللہ سبحانہ و تعالی ہم سے یہ بھی کام کروائے کہ انشاءاللہ مستقبل میں ایک ایسا چینل ہو جو صرف مسلمانوں کے لیے نہیں، غیر مسلمانوں کے لیے بھی ایک صاف ستھرا نیوز چینل ہو جو حق کی بات فرمائے. کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتے سورہ اسراء میں سورہ نمبر 17 ورس نمبر 81 میں وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا. کہو کہ حق آ چکا ہے اور باطل ختم ہونے والا ہے، کیونکہ باطل فی نفس ختم ہونے والا ہے. ہوپ دان سے کوشچن. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی خوش آمدید دوستو، امید کرتا ہوں ویڈیو آپ نے پوری دیکھی ہوگی اور آپ کو پسند بھی آئی ہوگی. بھائیو دوستو، اسلام کا مذہب اگر آپ پھیلانا چاہتے ہیں تو اسلام کا مذہب اور اسلام کی خدمت 5 طریقوں سے آپ کر سکتے ہیں. سب سے پہلا وہ ہے درس اور تدریس، یعنی آپ خود اسلام سیکھیں، اسلام کے اندر کیا کیا باتیں ہیں، اسلام کے اندر کیا چیزیں حلال ہے کیا حرام ہے، اور اسی طرح اسلام کے اندر آپ کو جو ضروری مسائل پیش آتے ہیں، نکاح وغیرہ، طلاق کے مسائل، فقہ مسائل، فقہ والے مسائل، جتنی بھی اسلام کی جانکاری ہے وہ آپ خود سیکھیں. مدرسے میں جا کر 8 سال میں لگا کر یا اس سے زیادہ 20 سال 25 سال جتنا سال کہے آپ لگا لیں، اس کو سیکھ لیں اور اس کو دوسروں کو سکھائیں. ایک راستہ یہ ہوگا، اس کو کہتے ہیں درس و تدریس. درس کا معنی یہ ہے کہ آپ خود درس لینے جائیں، آپ جائیں خود سیکھیں، اس پر عمل کریں، اس کے بعد دوسرے کو آپ سکھائیں. اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ. تو درس و تدریس ایک راستہ یہ ہو گیا کہ اس کے ذریعے آپ اسلام کی خدمت کر سکتے ہیں، اسلام کو آپ پھیلا سکتے ہیں. دوسری چیز جس کی وجہ سے آپ اسلام کی خدمت کر سکتے ہیں، اسلام کو آپ پھیلا سکتے ہیں، وہ ہے جہاد. یہ بھی ایک شعبہ ہے. یہ ایسا شعبہ ہے کہ اس کے اندر آپ جتنے بھی غیر مسلم قوتیں ہیں جو اسلام کو مٹانے کی کوشش میں ہے، اسلام کو ختم کرنے کی کوشش میں ہے، مسلمانوں کو ختم کرنے کی کوشش میں ہے، ان کے خلاف آپ سیسہ پلائی بنیان و مرصوص کی جو آیت ہے، ایک مضبوط دیوار بن کر آپ ان کا مقابلہ کریں، ان کے ساتھ اس کے ہاں میں ہاں میں لائے، اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر اس کا مقابلہ کرے. اس کو جہاد کہتے ہیں. جہاد کا معنی ہے کوشش کرنا. لیکن یہاں پر بھائیو دوستو یہ بات آپ یاد رکھیں، جہاد کا ہرگز یہ مطلب نہیں کہ آپ کسی بے گناہ کو قتل کرو. آپ کے علاقے میں کوئی ہندو رہتا ہے، بے گناہ ہے، آپ سمجھو کہ یہ تو کافر ہے، اس کو قتل کرو، آپ نے غلط کیا. آپ کے علاقے میں اگر کوئی کافر رہتا ہے تو وہ آپ کی گورنمنٹ کو ٹیکس دیتا ہے، وہ آپ کا حکومت نے اس کو پناہ دیا ہوا ہے. یہ ہرگز اسلام آپ کو اجازت نہیں دیتا کہ آپ کسی بے گناہ کو قتل کرو. جہاد کا مطلب یہ ہے کہ اگر کسی خطے میں مسلمانوں پر ظلم ہو رہا ہو
اور مسلمانوں کو جو ہے نا اس کا کوئی مدد کرنے والا نہ ہو، جس طرح فلسطین میں ہو رہا ہے، یہودی آتے ہیں وہاں پر مسلمانوں کو ختم کرتے ہیں۔ اب ایسے علاقوں میں جانا اور ان لوگوں کو جو ہے نا مار دینا، ان کے خلاف جو ہے نا ایکشن لینا، اس کو جہاد کہتے ہیں۔ یہ نہیں کہ آپ کسی کسی بے گناہ کافروں کے اوپر چلے جائے اور اس کو جو ہے نا آپ اندھا دھند قتل کرنا شروع کر دیں، یہ بہت غلط بات ہے۔ تو دوسرا جو مقصد ہے، جو دوسرا اسلام کی خدمت ہے، وہ جہاد۔ تیسرا جو شعبہ ہے اس کو آپ جو ہے نا دعوت اور تبلیغ کہہ سکتے ہیں۔ دعوت اور تبلیغ یہ بھی ایک راستہ ہے، اور یہ ایک ایسا راستہ ہے کہ اس کے ذریعے سے آپ دین اسلام پر عمل کر کے دین اسلام کی دعوت کو آپ غیر مسلموں تک پہنچا سکتے ہیں۔ اور ماشاءاللہ اسلام میں جو دعوت اور تبلیغ کا جو سلسلہ شروع ہے، الحمدللہ اللہ کے فضل سے کامیابیوں تک پہنچا ہے۔ ایسے ممالک جہاں پر اسلام کے نام سے لوگ ڈرتے تھے، ان کی برین واشنگ ہوئی تھی، اللہ تعالیٰ نے دعوت و تبلیغ کے ذریعے سے ان لوگوں کے دماغوں تک یہ بات پہنچایا کہ اس دنیا کو چلانے والا اور اس دنیا کو بنانے والا ایک ہی ذات ہے، اور وہ ہے اللہ تعالیٰ۔ تو دعوت اور تبلیغ یہ ہم سب مسلمانوں کا پیشہ ہے، یہ انبیاء علیہ السلام والا کام ہے۔ انبیاء، ہمارا یقین ہے کہ انبیاء اس دنیا میں آنے والے نہیں، جتنے بھی انبیاء آئے، ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہے، اس کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا، لہٰذا یہ ہم اپنائیں گے۔ اسی لیے آپ اسلام کا جو تیسرا شعبہ ہے دعوت اور تبلیغ، اس کو بھی اپنا سکتے ہیں۔ چوتھا شعبہ جو ہے جو اسلام کی آپ خدمت کر سکتے ہیں، اس کو کہتے ہیں تصوف۔ تصوف یہاں پر تصوف سے مراد جو صوفی، کچھ لوگ صوفی بولتے ہیں، کچھ لوگ کیا بولتے ہیں، لیکن یہاں پر تصوف کا معنی یہ ہے کہ اللہ کے ایسے بندے جو آپ کے روحانی جو آپ کی روح کو جو بیماری لگتی ہے اس کا علاج کرتے ہیں۔ دیکھو بیماریاں دو قسم کی لگتی ہیں، ایک باہر کی طرف سے جو باطنی ہوتی ہے، اور ایک اندرونی بیماری، روحانی بیماری جس کو بولتے ہیں۔ باہر کی بیماری آپ کے کان میں مسئلہ ہے، آپ کے ہاتھ میں درد ہے، آنکھ میں، سر میں، پاؤں میں، آپ ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں، علاج کرتے ہیں۔ اسی طرح روح کو بھی بیماری لگتی ہے۔ آپ کے روح کو بیماری لگ جائے کہ مثال کے طور پر آپ غیبت کرنا زیادہ شروع کر دے، آپ جو ہے نا احساس کمتری کا شکار ہو جائے، آپ کو ہر جگہ ہر ایک چیز میں نقصان نظر آ رہا ہوتا ہے، ہر وقت آپ اس کوشش میں اور اس سوچ میں ہوتے ہیں کہ کس طرح جو ہے نا میں سب سے زیادہ مالدار بندہ بن جاؤں، آپ کی تمام سوچ دنیا کی طرف ہو جائے۔ ان سب کا علاج کرنے والوں کو صوفیہ کرام کہتے ہیں، اس کو صوفیزم بھی کہتے ہیں اور اس کو تصوف بھی کہتے ہیں۔ یہاں پر جو سوال ہوا وہ شعراء کے بارے میں ہوا کہ جتنے بھی شاعر لوگ ہیں تو کیا شعراء کا جو اللہ کا تعریف بیان کرتے ہیں کیا وہ ٹھیک ہے؟ یہاں پر بات یاد رکھیں کہ شعراء کی دو قسم ہے، ایک وہ شاعر جو صرف اور صرف نفسانی خواہشات کے اوپر جاتے ہیں، اپنے نفس کے مطابق شاعری کرتے ہیں، جس میں وہ کفریہ اور شرک کے الفاظ بھی استعمال کرتے ہیں، ہرگز وہ جائز نہیں۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَالشُّعَرَاءُ يَتَّبِعُهُمُ الْغَاوُونَ، تو شاعر جو اپنے نفس خواہشاتی کے اوپر جاتے ہیں، غلط بات اور فضول قسم۔ دوسرے وہ شاعر ہے جو صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کرتے ہیں، بالکل وہ جائز ہے، اور یہ مسلمانوں کے لیے بہت فائدے کی بات بھی ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے بہت بہترین جواب دیا۔ امید کرتا ہوں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو آپ کو پسند آئے تو اس چینل کو سبسکرائب کریں۔ بہت شکریہ۔